मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो हमारे यहाँ जो दीनदार हजरात हैं, जो दीनदार कहलाते हैं, जिनकी वज़ाक़ता दीनदारों जैसी है, उठना बैठना, नमाज रोज़े के पाबंद हैं, जो एक ज़ाहिरी अलामतें हैं दीन की, उनमें बाज़ लोगों में वाकई कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनकी वजह से लोग उनको पागल कहते हैं और बिल्कुल सही कहते हैं। उसकी वजह ये नहीं कि इस्लाम पे चलने वाला पागल होता है, उसकी वजह ये कि वो पूरे इस्लाम को फॉलो नहीं कर रहे होते। देखो पूरा, यानी आप अगर कोई गैर मुस्लिम हो, अल्लाह ना करे, तो पूरे गैर मुस्लिम हो जाएं तो लोग कहेंगे भाई इनका ये नज़रिया है, या पूरे मुसलमान हो जाओ तो भी लोग कहेंगे, आधा आधा मामला चल रहा होता है। तो एक बहुत बड़ा फॉल्ट जो दीनदारों में पाया जाता है, जो तकरीबन यूं समझे कि सब में ही नजर आता है, बहुत कम लोग उससे बचे हुए हैं, वो है तवक्कुल की गलत डेफिनेशन। तवक्कुल की गलत डेफिनेशन इस चीज में तकरीबन सब है। नंबर 2, मुआमलात में गड़बड़। दीन को सिर्फ इबादत तक महदूद कर दिया है, इबादत तक। मुआमलात में क्या मामला है? मामला समझते हैं यानी वो अहकाम जिनका लोगों से ताल्लुक है, कोई डील करनी है, हुकूक लिबास से ताल्लुक है, बीवी बच्चों से, वालिदैन से, दोस्त अहबाब से, या कोई एग्रीमेंट है किसी के साथ। इन मामलात में जितनी अहमियत से इस्लाम ने इन मामलात को बयान किया है, उतनी अहमियत दिलों में है नहीं। नतीजा क्या निकलता है कि लोग जब देखते हैं कि नमाज में बड़े पक्के माशाल्लाह, दाढ़ी भी और सारा हिसाब किताब एकदम फिट फाट, लेकिन कारोबारी मामलात में 2 नंबर है, झूठ बोलता है। मामलात में ये भी दाखिल है बगैर तहकीक के बात को आगे नकल कर देना। जो लोग दीनदारी की तरफ मंसूब हैं, मैं दीनदार इसलिए नहीं कह रहा कि वो दीनदार होते नहीं हैं, दीन तो पूरे दीन पे चलने को दीनदार कहा जाएगा ना भाई। जज्बातियत, जो दिमागों में शिद्दत पसंदी है, ये इसने बेड़ा गर्क करके रखा हुआ है। किसी की जबान से कोई लफ्ज गलत निकल गया मिंबर पे या कहीं मीडिया पे, उसकी ऐसी की तैसी, ये तो गुस्ताख रसूल है, ये तो तौहीन रिसालत का मुनकिर है, ये तो कादियानियों का वो सपोर्टर है, ये तो जो है वो उलमा के खिलाफ है। वो 100 दफा कस्में उठा उठा के बोल लो भाई मैं ये कहना चाह रहा था, हुआ ही है। अभी जनाब डॉक्टर जाकिर नाइक से मुलाकात हुई ना मेरी मलेशिया में, तो वो उर्दू में थोड़े कमजोर हैं, तो वो कहने लगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब इंतकाल हुआ, तो इंतकाल का उन्होंने कहना था, तो उनके मुंह से ना वही लफ्ज निकलने लगा जो एक दफा मीडिया पे निकला था, वफात या कोई मौत का लफ्ज ना। तो एकदम थोड़े से कंफ्यूज है। मैंने कहा असल में आपको एक दफा इस पे पहले वो यानी एक धचका लग चुका है ना, पता नहीं क्या लफ्ज उनकी जबान से निकला था, मुर्दा का लफ्ज निकला था शायद, हाँ मर गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस तरह उनकी जबान से निकला था कि यानी हालांकि ये लफ्ज नामुनासिब है। तो वो दोबारा जब भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का तज़किरा होता है ना, वो ऐसा लगता है कंफ्यूज होते हैं, वही लफ्ज दोबारा ना निकल जाए। तो एक आदमी इस्लाम की बेपनाह खिदमत कर रहा है, वो नबी से मोहब्बत की वजह से कर रहा है ना, उसको इंडिया ने निकाल दिया अपने मुल्क से, वो गुस्ताख हो सकता है। इतनी बड़ी उसकी खिदमत नहीं देख रहे, एक लफ्ज को पकड़ के बैठे हुए गुस्ताख है, गुस्ताख है, गुस्ताख है। जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाला है, वो पूरी प्रॉपर्टी इंडिया ने कब्जा कर ली है डॉक्टर साहब की। इंडिया में अपने मुल्क में जा नहीं सकते, दर्जनों झूठे केसेस उनके ऊपर डाल दिए हैं। तो भाई आपको तो सलूट करना चाहिए ऐसे आदमी को, यार गैर मुस्लिमों को दीन की दावत में इतनी बड़ी कुर्बानी दी। वो सारी मेहनतें एक तरफ और लफ्ज़े मरना वो जो जानकर भी नहीं निकाला, और उर्दू में भी थोड़े से कमजोर है। वैसे ऐसे कमजोर नहीं है, लेकिन ये कि वो बॉम्बे की उर्दू है ना थोड़ी सी, वो कोई बहुत हर आदमी यानी जो बॉम्बे में जो लोग फोन आते हैं ना, उनका लबो लहजा और हमारे लबो लहजे में काफी फर्क है। तो उसको पकड़ के बैठे हुए हैं, और ये ज्यादातर वही लोग करेंगे जो अपने आप को आशिक रसूल कहते हैं, जो दीन की तरफ मंसूब हैं। तो इससे जो न्यूट्रल लोग हैं ना, उनमें जो मैसेज जाता है वो मैसेज डॉक्टर जाकिर नाइक के खिलाफ नहीं जाएगा, बल्कि वो उन लोगों के खिलाफ जाएगा जो उनपे फतवे लगा रहे हैं। वो कहेंगे ये होते ही क्या है,
جذباتی. تو اس وجہ سے بھی دینداروں کو دقیانوس اور مجنون اور دیوانہ کہا جاتا ہے. وجہ اس کی ہے کہ یہ دیندار ہوتے نہیں ہیں, پوری شریعت کو فالو نہیں کر رہے. ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ایسے واقعات ملتے ہیں, تو وہ اٹھا کے آج کل جو یہ ہو رہا ہے نا, فلاں کی کتاب سے اٹھا کے یہ بھی گستاخ, وہ بھی گستاخ, فلانا بھی گستاخ, تو گستاخی کے جو ہے نا یہ فتوے مارکیٹ میں ہول سیل کے حساب سے چل رہے ہیں. تو وہ جو ہے وہ نہ ان کی خدمات دیکھ رہے ہوتے ہیں, نہ یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ واقعہ ہوا کیا تھا, تو بس وہ سب کو ایک ہی لاٹھی سے ہانک رہے ہوتے ہیں. اچھی سوچ ہوگی, مثبت سوچ ہوگی تو آپ تعویل کرو گے, اور منفی سوچ ہوگی تو پھر ایسی باتیں کرو گے. تو ایک وجہ تو یہ ہے کہ جس کی وجہ سے دینداروں کو کیا کہا جاتا ہے, دقیانوس یا پرانا, ٹھیک ہے نا, اس طرح کی. دوسری بات یہ جو میں نے بتایا, توکل کی غلط ڈیفینیشن. ہمارے ہاں بہت معذرت کے ساتھ بہت سے دینداروں کو دیکھا ہے اللاجیکل کام زیادہ کرتے ہیں. ایسا کام کریں گے جس کی کوئی سینس نہیں ہوگا, بولیں گے اصل تو نتیجہ کس کے ہاتھ میں ہے بھائی, اللہ کے ہاتھ. الٹے کام کرے گا. ڈاکٹر نے بتایا ہے کہ آپ کا کولیسٹرول لیول اس اسٹیج تک پہنچ چکا ہے, اگر آپ نے پرہیز نہیں کیا تو آپ کسی بھی وقت ایک دھماکے کے ساتھ پھٹ سکتے ہیں. صبح پھر انڈے کھا رہا ہوگا, پراٹھے کھا رہا ہوگا, دیسی گھی پی رہا ہوگا. بھائی موت زندگی تو کس کے ہاتھ میں ہے. یہ بے دین لوگ یہ باتیں نہیں کرتے, وہ تو یہی کریں گے ابے بھائی تمیز سے چلو ڈاکٹر. ان کا تو اللہ پر ایمان ہی نہیں ہے نا, ٹھیک ہے نا. میں ان کی تعریف نہیں کر رہا کہ وہ صحیح کرتے ہیں, ان کی سوچ بھی غلط ہے. اس لیے کہ اگر سب کچھ ڈاکٹروں سے ہی ہو رہا ہوتا تو یہ ڈاکٹر جو آپ کو مشورہ دے رہا ہے خود کیوں مر جاتا ہے, ٹھیک ہے نا, خود دھماکے سے کیوں. کئی ڈاکٹر ایسے ہیں جو لوگوں کا کولیسٹرول لیول جو ہے نا بالکل بیلنس کرتے کرتے اپنا آؤٹ کر دیا انہوں نے. سب کچھ سیٹ چلتے چلتے بھی وہ مشہور ہے نا کہ جب انسان کی شامت آتی ہے تو اونٹ پہ بیٹھے ہوئے آدمی کو بھی کتا کاٹ لیتا ہے, حالانکہ کوئی لاجک بنتی نہیں ہے اس کی. لیکن ہم تو اس کے مکلف ہیں کہ ہمارے کام کی لاجک ہونی چاہیے. تو اب کیا ہوتا ہے کہ توندے بھی نکلی ہوئی ہیں. ایک تو قدرت کی طرف سے پیٹ نکلتا ہے انسان کا, وہ تو اللہ کی طرف سے ہے. وزن بہت سے لوگوں کا بڑا ہوا ہوتا ہے, صحابہ میں بھی بہت سے ایسے تھے جو ان کا ویٹ زیادہ تھا, پیٹ بھی تھا بعض صحابہ کا, وہ قدرت کی طرف سے ہوتا ہے. لیکن اپنی حماقتوں سے پھر بیماریاں آ رہی ہیں, شوگر آ رہی ہے, بلڈ پریشر ہو رہا ہے, کوئی پرہیز نہیں, کوئی کھانے پر کنٹرول ہی نہیں ہے. اللہ کی نعمت ہے اور شکر ادا کرو. اللہ آخر میں شروع میں بسم اللہ پڑھو, آخر میں الحمدللہ العطامہ نہ پڑھو تو کوئی نقصان نہیں ہو. جو صبح یہ دعا پڑھ لے, بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم, حدیث میں آتا ہے شام تک اسے کوئی نقصان نہیں ہوگا. یقیناً نہیں ہوگا. لیکن جو اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ اب آپ پر جو احتیاطیں واجب تھی وہ بھی آپ کو پتا ہے اس گلی میں پاگل کتا گھوم رہا ہے, پھر آپ کو میں بسم اللہ الذی لا یضر پڑھ کے گلی سے گزروں گا. اگر کوئی اور گلی نہیں ہے گزرنے کے لیے, ٹھیک ہے نا, پھر تو چلو بھائی کوئی اور آپشن نہیں ہے, تو اب نقصان کا پورا اندیشہ ہے, تو اب میرے پاس کوئی آپشن نہیں ہے, تو چلو نبی نے جو دعا بتائی ہے وہ پڑھوں گا. اللہ کی رحمت سے امید ہے انشاءاللہ میری بچت ہو جائے گی, کیونکہ گزرنا بھی لازمی ہے اور کتا بھی ادھر ہے اور کوئی میرے پاس آپشن ہے نہیں. لیکن 10 گلیاں اور ہیں, پاگل کتا اس گلی میں ہے, تو آپ 100 دفعہ دعائیں پڑھ کے گزر جائیں تو پھر آپ گزریں گے تو اللہ کی قسم وہ کتا اتنا پاگل نہیں ہوگا جتنے پاگل آپ ہیں. لوگوں کو چاہیے کہ آپ سے بچیں. وہ آپ نے کسی کو کاٹ لیا نا تو کوئی ٹیکا کام نہیں آئے گا. اس پاگل کتے نے کاٹ لیا تو اس کے ٹیکے ہیں, آپ اگر کاٹ لو گے, حقیقت بتا رہا ہوں, وہ نہیں بچے گا پھر, کیونکہ آپ اس سے بڑے پاگل ہو. اس کو تو عقل نہیں ہے نا, آپ پہ تو عقل ہے.